औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद बिअददिल मुज़म्मिल वल खसाइस। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि आप जानते हैं कि ये हफ़्ता कैसा रहेगा और आप दोस्तों की मोहब्बत में हमने अब ये 17 से 23 जून के दरमियान में एक वीडियो तैयार कर रहे हैं हम, और ये वीडियो है बुर्ज सौर वालों के लिए, जिसे टोरस कहा जाता है, और आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा ज़ोहरा, जिसे कि वीनस कहा जाता है, कि वो इस हफ्ते में किस उतार चढ़ाव का शिकार है और कहाँ पर क्या कर रहा है वो, और कब वो पॉजिटिव और कब नेगेटिव एनर्जी दे रहा है। तो इस बारे में हम एक नज़र देखते हैं कि क्या है हालात और क्या मामला। इस हफ्ते में जो आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा है, तो ये 17 जून को और हफ्ते का दिन होगा। ये कमर के साथ नजर तस्दीस कायम कर रहा है, यानी ज़ोहरा कमर के साथ नजर तस्दीस कायम कर रहा है, जो कि 1:57 पर है। अब इस नजर तस्दीस के जो हमें एनर्जी मिलेगी आसमान से ज़मीन की तरफ, तो तस्खीर खल्क़ के लिए बेहतरीन है वो एनर्जी। यानी कि लोग आपको चाहने लगेंगे, आपके साथ मोहब्बत से पेश आने लगेंगे, और ख़ास तौर से ऐसे मर्द हजरात जो चाहते हैं कि किसी अपने शरीके हयात का इंतखाब करें या किसी को अपने से इंस्पायर करें, तो ऐसे लोगों के लिए ये वक्त बेहतरीन है, जो कि 17 और 18 जून का है। तो आपका सैयारा चूँकि इस वक्त में कमर के साथ नजर तस्दीस कायम कर रहा है, तो ये वक्त आपके लिए बेहतर है कि किसी को आप मोहब्बत का पैगाम भेजें, किसी को आप निकाह का पैगाम भेजें, तो आपके लिए बेहतरीन वक्त है। अब इस दौरान में ये हो सकता है कि बहुत से ऐसे अफराद जिनका ताल्लुक इस बुर्ज से है, तो उनके निकाह या शादी या मंगनी या बात पक्के होने के भी इम्कानात हैं इन दिनों में, जो कि 17 और 18 जून 2023 की हम बात कर रहे हैं। और इसी तरह से दोस्तों में प्यार मोहब्बत बढ़ जाएगा। ऐसे मियाँ बीवी जिनमें अक्सर इख्तलाफात रहता था, तो इस दौरान में अगर वो कोई वजीफ़ा करें या दोनों में से कोई एक भी वजीफ़ा करे, तो उनके दरमियान में ऐसी मोहब्बत पैदा हो जाएगी कि एक दूसरे को वो शिद्दत से चाहने लगेंगे और उनके इख्तलाफात दूर हो जाएंगे। ये हम बता रहे हैं 17 और 18 जून का। और जब हम एक नज़र फिर देखते हैं, तो ज़ोहरा की नज़र तस्दीस सैयारा अतारुद से, वो भी 17 जून को है और वो 8:29 पर है। अब ये आपको डबल कुव्वत मिल गई है, और ये थोड़ा सा देर तक चलेगी। 17, 18 और 19 जून तक इस नज़र के असरात रहेंगे, क्योंकि आपके हालात में बेहतरी आ जाएगी। इन अय्याम में तकारीब में जाने का मौका मिलेगा, आपकी ज़िंदगी में बहुत से ऐसे अच्छे लोग आ जाएंगे जिनसे आप मिलकर खुश होंगे, और आपको एक खुशी का एहसास होगा। आपके ज़िंदगी में कुछ चेंजेस आ सकती हैं, तब्दीलियाँ आ सकती हैं, तो जिसकी वजह से आपकी ज़िंदगी एक नया मोड़ लेगी और एक नई करवट लेगी, जो कि आपको अच्छा लगेगा। आप ऐसा करेंगे कि इन अय्याम में अगर कहीं पर आप गर्म इलाके में रहते हैं, तो आपको मौका मिल सकता है किसी सर्द इलाके में जाने का, जहाँ पर आप अपनी फैमिली या दोस्तों के साथ जाकर मिलकर और अपना अच्छा वक्त गुजार सकते हैं, और आपकी तबीयत और आपके मिजाज में तब्दीली आ जाएगी, नरम मिजाजी आप में रहेगी। और इसी तरह से इन अय्याम में आपको कुछ फ़ायदे भी मिल सकते हैं, लेकिन आपको एक एहतियात ये करना होगी कि कोई ना कोई आपका बड़ा नुकसान हो सकता है। आप उस नुकसान से बचने के लिए सदक़े का एहतमाम ज़रूर करें। जैसा कि हमने बताया कि आपके बुर्ज का जो सदका बनता है, सूजी, शक्कर और आटा, ये आप तीनों लें। एक एक प्याली ले लें, एक एक कप ले लें, सवा सवा पाव ले लें। आप इसको अपने हाथ से मिक्स करें और कीड़े मकोड़ों को डाल दिया करें। ख़वातीन, आप इन दिनों में आप ओपल का इस्तेमाल कर सकते हैं, सफ़ेद नगीने पहन सकते हैं, तो ये आपके लिए फ़ायदेमंद होंगे। और आप इन दिनों में हल्के रंग के लिबास पहने, हल्के रंग के कपड़े पहने, तो फिर भी आपको फ़ायदा ही फ़ायदा मिल सकता है उस लिबास के इस्तेमाल से। यह अय्याम आपके लिए फ़ायदेमंद है, इसलिए कि आप अगर ज़ुबान में शाइस्तगी लेकर आएंगे, आप ज़ुबान में नरमी लेकर आएंगे, तो आपको इससे फ़ायदा मिलेगा। लेकिन आपकी चर्ब ज़ुबानी हमेशा आपको मात दे जाती है, जिस वजह से आप अपना ही कोई ना कोई बना हुआ काम, बना हुआ खेल बिगाड़ लेते हैं।
تو آپ کو چاہیے کہ تحمل مزاجی سے کام لیں، جلد بازی سے کام نہ لیں اس ہفتے میں، اور اپنے لہجے کو شائستہ رکھیں، دھیمے لہجے کے ساتھ بات کریں، میٹھے الفاظ کے ساتھ آپ بات کریں تو انشاءاللہ جیت آپ کی ہے۔ اگر آپ نے اپنے مزاج میں کہیں پر کوئی سختی لے کر آئے تو سمجھ لیں کہ پورا بنا ہوا کھیل اور پھر وہ محل جو تعمیر کیا تھا وہ دھڑام سے زمین پر گر جائے گا۔ اور اب ہم آگے تھوڑا سا اس میں چلتے ہیں، تو 22 جون جو کہ اس ہفتے کا آخری ایام چلیں گے، تو اس میں قمر کی کران ہے اور سیارہ زہرہ کے ساتھ کران، مطلب دونوں سیارے ایک برج میں ایک ہی درجہ پر آ گئے ہیں۔ اب یہ کران جو ہے وہ برج اسد میں ہے، جو کہ 8:08 پر یعنی کہ صبح کے وقت میں ہے 22 جون کو۔ اب یہ بھی سعد ہے کران، یعنی کہ آپ کے لیے مبارک ہے۔ اب اس میں فائدہ کیا ہو سکتا ہے کہ اگر آپ کے بہن بھائیوں سے کوئی اختلافات تھے تو وہ اختلافات آپ اس ہفتے میں اور ان ایام میں خاص طور سے دور کر سکتے ہیں، جو کہ 21، 22 اور 23 جون یعنی کہ ہفتے کے آخری میں ہیں۔ اور سفر میں کامیابی آپ کو مل سکتی ہے، عزت اور دولت مل سکتی ہے، شہرت مل سکتی ہے، اور وہ افراد جن کا شوبز سے تعلق ہے یا وہ افراد جن کا کہ پبلک سے تعلق ہے، جس میں کہ بیوٹی پارلر، ہیئر ڈریسر، یا وہ جن کا جنرل سٹور ہے یا اسی طرح سے میک اپ سے متعلق ہے، تو ان لوگوں کو بھی ان دنوں میں فائدہ ہو سکتا ہے اور اچھا خاصا فائدہ ہو سکتا ہے۔ اور اگر آپ کے کہیں پر ناراضگی ہے تو وہ اس ہفتہ میں ختم ہونے کے امکانات ہیں۔ اگر اس برج سے متعلق وہ افراد جو کہ نیا کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں تو ان کے لیے بھی اچھی خبر ہے کہ وہ ان ایام میں کر سکتے ہیں، جو کہ ہم نے بتایا کہ 22 جون اور 23 جون، 21، 22 اور 23، یہ 3 ایام ایسے ہیں، ان 3 دنوں میں آپ نیا کاروبار شروع کر سکتے ہیں۔ اب وہ افراد جن کے سسرالی رشتہ داروں سے کوئی اچھی نہیں بنی ہوئی تھی تو وہاں پر بھی صلح کے امکانات ہیں۔ اگر کوئی اختلاف ہے اور کوئی ناراضگی ہے تو ان دنوں میں وہ ختم ہونے کے زیادہ امکانات ہیں۔ اب جب ہم دیکھتے ہیں تو اس ہفتے میں ظاہر سی بات ہے کہ آپ کے برج کا حاکم سیارہ اچھی پوزیشن میں ہے، اچھی چیزیں لے کر آ رہا ہے، اچھی ہی چیزیں دے رہا ہے وہ، تو مجموعی طور پر یہ ہفتہ آپ کا بہتر گزرے گا۔ بس تھوڑا سا احتیاط کی ضرورت ہے کہ اور آپ اپنے برج سے متعلق صدقہ ضرور دیں، اور آپ کا مبارک رنگ ہم نے بتایا ہے کہ لائٹ کلر کا یوز کریں خواتین، اور چاندی کا اگر وہ یوز کریں، چاندی کے زیورات کا یوز کریں اور استعمال کریں، اور وہ جمعے کے دن خاص طور سے اگر پہنیں، اور وہ جمعے کے دن اگر 1:30 سے 2 بجے کے درمیان میں پہنیں تو ان کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ اس میں چونکہ جو چاندی ہے آپ کے برج کا حاکم سیارہ، تو وہاں سے جو شعائیں دیتا ہے تو چاندی کی دھات تو وہ آپ کو بہت جلد جذب کرتی ہیں اور آپ کے لیے بہت سی پازیٹیو انرجی پیدا کر دیتی ہے۔ اسی طرح سے اوپل کا استعمال بھی کر سکتے ہیں، اسی طرح سے ہجر القمر، دودھیا، عقیق اور سفید رنگ کے جو پتھر ہیں، نگینے ہیں، آپ ان کا استعمال کر سکتے ہیں، کیونکہ یہ وہ نگینے ہیں اب آپ کو یہ پہننے کا موقع ہے، کیونکہ آپ کا اپنا برج کا حاکم سیارہ ایک بہت اچھی پوزیشن میں ہے۔ اور دوسرے حالت میں جب یہ سیارہ کمزور ہوتا ہے، رجت میں ہوتا ہے، کسی وبال میں ہوتا ہے، گردش میں ہوتا ہے، تو ہم منع کرتے ہیں کہ آپ نے یہ چیزیں نہیں استعمال کرنی۔ اگر کسی نے پہنی بھی ہوتی ہیں تو ہم مشورہ دیتے ہیں کہ آپ اس کو اتار دیں، کیونکہ آپ کے برج کا حاکم سیارہ اچھی پوزیشن میں نہیں ہے۔ تو یہ آپ خاص طور سے خیال رکھیں، اور آپ اس میں اعظم اپنے برج کے مطابق ضرور ورد کیا کریں، اور یا واسعو اس ہفتے آپ کا اس میں اعظم بنتا ہے، تو آپ اپنے برج کے اس میں اعظم کو، اس میں الہی کو اس طرح سے استغفر اللہ یا اللہ یا واسعو، یہ ایسے آپ ورد کریں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو وسعت دے گا، اور آپ کے سب رزق اگر کم ہے تو رزق کو فراغی مل جائے گی، اگر تنگ دستی ہے تو وہ ختم ہو جائے گی، اور اسی طرح سے اگر کہیں آپ ذہنی دباؤ کا شکار ہیں تو وہاں سے آپ نکل آئیں گے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اس ہفتے میں آپ کو فائدہ ہی فائدہ ہیں اور بہت ساری اچھی خبریں ہیں۔ تو یہ تھا کہ یہ ہفتہ کیسا رہے گا، اور انشاءاللہ تعالیٰ پھر ہم اگلے ہفتے پھر آپ سے ملیں گے۔ جب تک کے لیے اللہ حافظ۔ آپ اس ویڈیو کو لائک کریں اور ساتھ ہی سبسکرائب کا بٹن دبائیں اور گھنٹی کا بٹن دبائیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو مل سکے۔